अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज एक इंतहाई अहम चीज़ गुफ्तगू में करने जा रहा हूँ। ये कोई मुख्तलिफ है जो मैं व्लॉग बनाता हूँ उसके अलावा हवाले से नहीं है, सियासत के बारे में या इस तरह को नहीं है, गर्मा गर्मी का माहौल नहीं है, बिल्कुल आराम से ये बात है। मैं जो कह रहा हूँ कि जो बात कर रहा हूँ ये वैक्सीनेशन के बारे में, वैक्सीन जो लगवाते हैं आप कोविड-19 की, इसके बारे में। और बेशुमार लोग जो होते हैं, मैं सोच रहा हूँ कि इंडिया पाकिस्तान में और थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में तो बहुत ज़्यादा है कि बहुत ज़्यादा लोग डरते हैं, वो वैक्सीन नहीं लगवाते। उनका मतलब ये होता है कि यार लगवाएंगे तो कुछ ना मेरे ख्याल इसके कुछ मेजर साइड इफेक्ट होंगे। और फिर हमारा ये है कि जब लगवाने जाते हैं, मैंने भी इस तरह किया, मेरी हो चुकी है, एक डोज हो चुकी है, तो उसी के बारे में आपके साथ बात करने जा रहा था। तो मैं कहना ये चाह रहा था कि जब हम लगवाने जाते हैं उससे पहले या अपनी अपॉइंटमेंट ही बुक कराते हैं तो हम उसके बारे में जो है ना वो सर्च करना शुरू कर देते हैं। यूट्यूब से लेकर फेसबुक, जो कुछ भी नजर आता है हमारे, हम सर्च करते हैं और देखते हैं कि उनको कहाँ कुछ हुआ था और क्या क्या उसके मनफी असरात जो है मरतब हुए हैं लोगों पर, साइड इफेक्ट जिनको हम कहते हैं। और फिर ये होता है कि मोस्टली हम कई दफा होता है देखो अपॉइंटमेंट बुक ही नहीं कराते, सर्च करते हैं कि अगर हमारे मुताबिक हुई तो ठीक है, वरना नहीं हुई तो फिर हम नहीं लगवाएंगे। मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि दोस्तों, मेरी पहली डोज हो चुकी है और मुझे फाइजर की लगी है, जो वैक्सीन उनके पास मौजूद थी। मॉडर्ना थी होती है उनके पास, यूके में मैं हूँ, यहाँ फाइजर वाली होती है, मॉडर्ना वाली होती है, ऑक्सफोर्ड वालों की जो है ना एस्ट्राजेनेका जिसको कहते हैं वो भी होती है। लेकिन जो कुछ उस वक्त मौजूद होती है वो प्री प्लान नहीं करते। जब आप बुकिंग करते हो अपनी, और NHS की वेबसाइट है, जो यूके में रहने वाले लोग हैं वो NHS की वेबसाइट पर जाते हैं। अगर आपकी कोई हेल्थ इश्यूज हैं तो डॉक्टर के पास आप जा सकते हैं, और कई दफ़ा डॉक्टर आपको खुद भी लिख देते हैं, GP जो है वो खुद भी लिख देते हैं और आपको कहते हैं कि आप आइए और अपना जो है ना वो अपनी बुकिंग करा लीजिए वैक्सीनेशन के बारे में। लेकिन जब वहाँ जाते हैं ना आप, तो उनके पास जो स्टॉक होता है वही लगा देते हैं। वो तो प्री प्लान नहीं है। ये नहीं है कि आप कहें उनको कि नहीं यार मैं इससे तो डर रहा हूँ, या इसके साइड इफेक्ट मैंने यूट्यूब या गूगल मैंने सर्च किया खूब, तो इसके साइड इफेक्ट जो बहुत ज्यादा हैं तो मैं नहीं ये लगवाता। तो मैं जब गया वहां तो वो कह रहे थे कि हमारे पास वो जो ऑक्सफोर्ड वालों की है, जो एस्ट्राजेनेका जो है, वो तो उनके पास है ही थी नहीं, पहले ही खत्म हो चुकी थी। लेकिन जो मॉडर्ना वाली थी वो भी खत्म हो चुकी थी। वो कह रहे थे कि हमारे पास वो दोनों तो नहीं है, हमारे पास फाइजर वाली है और हम आज के दिन फाइजर ही लगाएंगे आपको। तो वो यही हुआ कि उन्होंने मेरे साथ मुझे फाइजर ही लगाई। मैं खुद जब जा रहा था तो बड़ा कंसर्न था, बड़ा सोच रहा था। दोस्त अहबाब थे, उनसे पूछा, मेरे काम करने वाले लोग थे जो, उनसे पूछा, और मैंने ये कोशिश करने की कोशिश की कि मुझे पता चल जाए कि ये कौन सी वाली जो है मुनासिब रहेगी। अगर क्या हो सकता है कि मैं वहां जाऊं तो उनको कहूंगे यार मैं नहीं ये लगवाना चाहता, तो वो मुझे कहेंगे ठीक है आपको दूसरी लगाते हैं। क्या ये ऑप्शन होगा? क्योंकि आपको जो बुकिंग करते हैं ना तो कोई ऑप्शन नहीं है कि आप उनको कह सके। तो मैंने कहा नहीं, जब मैं जाता हूँ हमारे जो ब्रिस्टल में एस्टन गेट उसको कहते हैं, जो गेमें वगैरह होती हैं, फुटबॉल वगैरह होता है, उस जगह जो है वहाँ ये जो ना प्रॉपर उनका बहुत बड़ा हब है जो है खुला हुआ है ना, जो यूके का वन ऑफ देम इज बिगेस्ट वन, ये ब्रिस्टल में, वो उसमें मैं जाकर मैंने लगवाई थी। तो मैंने कहा कि वहां जाऊंगा तो उनसे कहूंगा कि यार मैं कंसर्न था जो ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका के बारे में कंसर्न था कि वो मैं नहीं लगवाऊंगा, तो बाकी जो है वो मैं लगवा लूंगा। लेकिन लकली जो मैं वहां गया तो जो उन्होंने कहा कि हमारे पास ये नहीं है, जो बंदे पहले 2-3 डिफरेंट जगह पे जाके मुख्तलिफ जगहों पर जाकर वो आपसे बात करते हैं कि कोई आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है या आपको रिएक्शन तो नहीं हुई ऐसी चीज़ों का पहले हुआ, तो किसी किस्म की भी हेल्थ इश्यूज हो तो आपको बताने पड़ते हैं। मैंने बताया कि मैं डायबिटिक हूँ, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, नोट कर लिया उन्होंने। और जब मैं वहाँ गया तो उन्होंने कहा कि हम ये लगाएंगे, और जब मैंने वो लगाई है वहाँ पर, और मुझे सच्ची बात है कि बेशुमार लोग जो है वो पैनिक करते हैं, खफकी करते हैं कि अब जब लगाएंगे तो वो कुछ जो उनकी नीडल है, जो सिरिंज है वो बहुत बड़ी है। तो आप जब मैं भी वीडियो देख रहा था, मैं सोचता हूँ कि अल्लाह जी ये इतनी बड़ी सिरिंज तो पूरी ऊपर ये मेरे यहाँ लगी है, ठीक है जी, इस जगह पे। तो मैं सोचता हूँ कि यार इतनी बड़ी सिरिंज तो लगा देते हैं, तो ये तो मसल में, ये मसल वाली जगह है और वो सीधी है। ये भी नहीं है कि जैसे इंजेक्शन होता है वो टेढ़ी लगाते हैं, ये है कि सीधी ना लगाते हैं। तो मैंने कहा यार ये तो, मैं तो बहुत डर रहा था, और मुझे बाकी साइड इफेक्ट का इतना इशू नहीं था जितना मैं सोच रहा था कि यार इतनी बड़ी नीडल है, और वीडियो में जो देख रहा हूँ तो इतनी बड़ी नीडल डाल रहे हैं वो, तो ये तो बड़ी पेनफुल होगी। खुदा को है कि मैं वहां गया हूँ, और वो एक गोरा था जो कंप्यूटर पे था, तो जो चाइनीज गर्ल थी, लड़की थी जो चाइनीज, वो साथ बैठी हुई थी।
तो उसने सवालात मुझसे किए, कुछ इसका प्रॉब्लम नहीं है। ये 4th टाइम हुआ कि चौथी बार वो पूछते हैं आपसे वहां जाकर कोई इशू तो नहीं है, मतलब कोई ये इस तरह का नहीं है कि साइड इफेक्ट हो आपको अभी कोई इस तरह ना फौरी तौर पे इसका कोई साइड इफेक्ट हो जाए, ये भी हो सकता है कि हो जाए। लेकिन मैंने कहा नहीं कभी, नॉट नाउन, बिकॉज मुझे तो पता नहीं है कि मैंने पहले कभी खुलवाई है, लगवाई है पहले, तो मैंने ये उनको ये कह दिया कि इस तरह हुआ। जब वो उसने कहा कि किधर लगवानी है, तो मैंने कहा इधर लगवानी है। तो मैंने जब अपनी टी शर्ट पहनी हुई थी आसानी के लिए, यहाँ तक ही उसके बाजू थे, मैंने वहां ऊपर कर दिया उसको, तो उसने जब लगा दिया ना, तो मैंने रखा, तो मैं इंतजार कर रहा हूँ कि लगाएगी अभी। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जी, जो मैं करने जा रहा हूँ अभी। यानी कि मैंने वही रखी, तो मैंने कहा ठीक है अभी कब लगाओगी, इंग्लिश में मैंने पूछा, तो कहती है नहीं मैंने तो लगा दिए। यार गौर करने की बात है। मैं जो आपको बता रहा हूँ ना, वो डरने वाला पैनिक की सिचुएशन कि यार वहां जाएंगे तो किस तरह होगा हमारा। तो मैं उससे पूछ रहा हूँ कि उसने लगा भी दी, तो मैं उससे पूछ रहा हूँ लगाओगी कब, तो वो कहती है नहीं हमने, तो मैंने कहा दैट्स इट, नो मोर। कहती है नो मोर। तो फिर ये हुआ कि मैं उठकर, तो वो कहती है अगर आप जा सकते हैं, तो उसने वो एक नंबर सा दिया मुझे, नंबर 18 था मेरा, कि वहां जाइए, वहां वेटिंग रूम पे ना बंदे बैठे हुए, तकरीबन 30-40 बंदे बैठे हुए थे, कि आपने हर जो आदमी है उसने 15 मिनट वेट करना है, 15 मिनट वेट जो है ना आपने वहां करना है। 15 मिनट के वेट पर उन्होंने देखना है कि कोई इस तरह कोई मामला, कोई डिजी नहीं हो रहा बंदा, या कोई या पैनिक तो नहीं फील कर रहा। अगर वो करता है तो उनके पास वो इंजेक्शन है, उनके पास फौरी तौर पर दवाई है, तो एंटी एलर्जिक दवाई है जो वो उसी वक्त दे देते हैं और आपको कोई कुछ नहीं होता। जितने भी बंदे बैठे हुए थे, किसी जो बंदे आ रहे थे, मुझे उन्होंने, जब मैं गया वो 4 नर्सें वहां खड़ी थी, और वो उन्होंने कहा कि आप बैठ जाइए, नंबर देखा, उन्होंने कहा बैठ जाइए, 15 मिनट से पहले जाना नहीं आपने। तो मैंने जो वो ना मेरे 218 हुए थे, 2:18, तो मुझे कहा गया कि आप ना 235 पे, तकरीबन 234 पे जाइएगा, यानी कि इनफ टाइम दे दीजिएगा कि पता चले कि वाकई आपने ना ठीक हो गया मसला। और मैं बैठा रहा, और जो बंदे आ रहे थे, मैं बूढ़े भी लोग आ रहे थे, जवान भी आ रहे थे, और क्योंकि यहाँ जवानों को भी लगना शुरू हो गया, कुल हेल्थ डिपार्टमेंट में काम करते हैं, तो वो एक लड़की इंडियन भी मेरे साथ बैठी हुई थी, वो हार्डली कोई 19-20 की होगी, तो वो उसने भी लगवा लिया था। कुछ बूढ़े थे वो आ रहे थे, कुछ मेरी उम्र के थे वो लोग आ रहे थे। किसी एक बंदे को भी किसी किस्म का साइड इफेक्ट नहीं हुआ, और कि उन्होंने किसी बंदे को भी वो एंटी एलर्जिक टैबलेट या इंजेक्शन नहीं दिया, यानी कि किसी ने भी नहीं कहा कि हमें कुछ इस तरह महसूस हो रहा है या कि मैं पैनिक स्टेट में हो गया हूँ। मुझे भी कोई महसूस नहीं हो। मेरा बेटा और मेरा भांजा जो बाहर इंतजार कर रहे थे, वो मैं बाहर जब 18 मिनट मेरे हो गए, 218 पे मेरा हुआ था, 235 पे मैंने छोड़ा, ठीक है जी। तो कुछ 2 मिनट मैंने आगे करके दिया, तो बाहर गया मैं आराम से, और बाद में घर आया मैं। और कुछ लोग कहते हैं कि जब ये साइड इफेक्ट जो है ना, वो डिफरेंट लोगों के लिए, मुख्तलिफ लोगों के लिए मुख्तलिफ है। जैसे किसी बंदे को जो पेट में तकलीफ, थोड़ा सा ना दर्द हो सकता है, किसी की जो आपकी जो टांगे हैं उसमें दर्द हो सकता है, आपको सर दर्द हो सकता है, और ये इस तरह की चीजें, और जो बाजू है ना वो उसमें दर्द हो सकता है। खुदा दुआ है कि मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूँ, ये उन लोगों के लिए जो डरते हैं, सोचते हैं कि नहीं लगाते। मुझे सिर्फ बाजू के दर्द में के अलावा कुछ भी नहीं हुआ, सिर्फ बाजू में दर्द हुआ। और बाजू में दर्द के लिए मैंने यूं किया कि मैंने पैरासीटामोल, जैसे मैंने साथ अभी भी रखी हुई है, ये नॉर्मल सी पैरासीटामोल है, देखिए एक ये, और साथ ही ये मैंने अभी आपको सब कुछ दिखा देता हूँ। ये तो ये आप देखेंगे, तो ये मैंने रखी हुई है, एक है कैफीन वाली, जैसे ना अगर आप देख रहे हैं तो, ठीक है जी, ये कैफीन वाली पैरासीटामोल है। तो मैंने जो किया था, पहले दिन तो ये मैंने खाई नॉर्मल वाली, नॉर्मल पैर खाई, लेकिन दूसरे दिन दो उस वक्त खाई मैंने जब मैं गया था, तो दूसरी दो जो है गोलियां मैंने जब वहां से वापस आया हूँ, तो तकरीबन 3-4 घंटे के बाद मैंने खा ली, क्योंकि उन्होंने कहा था कि मुझे, दोस्त एक कहने लगे थे कि मुझे हो सकता है कि सर दर्द हो ज्यादा है ना, तो ये ज्यादा है कि सर दर्द हो जाए आपको। तो मैंने सोचा कि बजाय इसके सर दर्द हो और खफकी थोड़ी सी हो, तो मैं यूं करता हूँ कि ले लेता हूँ ना मैं, तो ये फिर मैंने नॉर्मल जो है ना वो यही ली। लेकिन जो सेकंड डे फिर मैंने ये किया कि एक सुबह एक शाम बस यही ली, इसीलिए। अच्छा, दर्द का मैंने क्या किया, आपको दोस्तों को शायद ये हालत थोड़ी सी ट्यूब की खराब है, तो मैं कहता हूँ कि यहाँ जो साइड इफेक्ट होगा ना आपको, वो होगा सिर्फ आपको जो आर्म का दर्द है ना आपको होगा, यानी कि ये नहीं है सिर्फ, तो उसकी फाइन स्विंग है वो, यानी कि जो उसको जो वो सुई है ना, वो फाइन सुई है, यानी कि वो आपको हार्डली नजर आती है, इतनी बारीक है वो। तो इसलिए मैंने, जब उसने मुझे कहा, नर्स ने लगाई नहीं, तो मैंने उसे कहा कि आपने लगाई नहीं है, अभी क्या लगाओगी, तो वो कहती है नहीं मैं लगा चुकी हूँ।
اس کی وجہ تھی کہ نیڈل جو ہے نا وہ بہت چھوٹی ہے، باریک ہے، وہ فائن ہے، وہ جو بال کی طرح، جیسے موٹا بال ہوتا ہے اس طرح ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جب آپ کو یہاں درد ہوتا ہے نا تو یہ مطلب یہ نہیں ہے کہ اس سرنج کی وجہ سے ہوا ہے، مطلب یہ ہے جو دوائی انہوں نے ڈالی ہے اس کی وجہ سے ہوا ہے. یہ میں نے اندازہ کیا. تو میں نے اس کا حل یہ نکالا. یہ میرے ساتھ اب پتہ نہیں آپ کو یہ حالت اس کی خراب ہے ویسے. یہ ہے جو نا آئی بروفن جیل ہے. یہ اگر آپ کو تو تھوڑی سی نظر آ رہی ہے، پہلے میں استعمال کر چکا ہوں. بچے وغیرہ استعمال کرتے ہیں، جو کچھ بچی ہے، کافی بچی ہے ابھی، کافی دنوں کے لیے بہت ہے. تو میں نے یوں کیا، دیکھ رہے ہیں آپ، یہ اب 4-5 پاؤنڈ کی UK میں ملتی ہے، وہاں پاکستان میں مل جاتی ہے. سارے ملکوں میں آئی بروفن جیل جو ہے نا اس کو کہتے ہیں. یہ عام عموماً یہ بروفن جیل بھی ہم کہتے ہیں، UK میں بروفن، آئی بروفن کو بروفن بھی کہتے ہیں، پاکستان بھی دونوں ناموں سے بلاتے ہیں. ہم بھی UK میں آئی بروفن بھی کہتے ہیں، بروفن بھی کہتے ہیں. جیل لے لیجیے. وہ جو یہ ٹیوب ہے نا، یہ آپ کے لیے پورے جو آپ کے دوست ہے باپ بہن ان کے بھی نفع ہو جائے گی، فیملی کے لیے بھی. میں یوں کرتا رہا ہوں پھر 2-3 دن پہلے کہ اس کو تھوڑی سی لے کر یہاں سے یعنی کہ پہلی تو 2 دن ہی خالی میں نے پیراسیٹامول کی گولیاں کھائی ہیں. پہلے 2 دن جو نارمل والی میں نے کھائی کہ 2 گولیاں سب جب میں گیا تھا 2 گولیاں آنے کے بعد، اور دوسرے دن جو کیفین والی ہے نا پلس، یعنی کہ پیراسیٹامول پلس کیفین والی، وہ صبح شام میں نے دی. اور اس کے بعد یوں کیا جب مجھے یہاں درد ہوا نا تو وہ آئی بروفن جیل جو ہے نا تھوڑی سی ہاتھ میں لے کر میں نے اسے کر دی. اور یہ ہوا کہ جب میں نے پہلی دفعہ لگائی نا اس کو 6 گھنٹے تک مجھے کچھ محسوس ہی نہیں ہوا. 6 تو اس کا مطلب ہے اس نے 6 گھنٹے کور کیا. سارے پیراسیٹامول کی گولی بھی کھائی ہوئی تھی. اگر آپ کے تو دوسرے دن بھی تیسرے دن بھی میں نے کیا، اگر محسوس ہوا کہ مجھے درد ہے تو میں نے اٹھایا اس کو اور اس کو استعمال کر لیا. مطلب یہ نہیں ہے کہ میں نے پکا بیٹھا ہوا تو اس کی مر رہا ہوں. یہ کوئی درد اتنا بھی نہیں تھا. تھوڑا سا پنجابی کرنے چڑھنا پہنیا، پتہ نا آپ کو اس طرح کیا ہرٹ اس طرح کرتا ہے کہ آپ پنجابی سارے کہتے سمجھ گئے ہوگے تسی کہ یار بڑیاں چڑھنا پہن لگی اس طرح کا ہے نا تھوڑا. لیکن اتنا بھی نہیں ہے کہ آپ برداشت نہ کر سکیں. مطلب درد اتنا نہیں ہے کہ آپ برداشت نہ کر سکیں یا رونا شروع ہو جائیں کہ یار مجھے نا یہ کیا ہو گیا، مجھے تو ابھی اتنا درد ہو رہا ہے بازو کو، میں کیا کروں. نہیں کچھ نہیں. لیکن وہ جو ہے نا وہی اسی مقام پر، یہ کسی اور جگہ نہیں ہے بالکل ہی درد. یہ اسی مقام پر جس بم لگا تھا نا اسا. اور میں نے سوچا یہ نیڈل کی وجہ سے نہیں، یہ وہ دوائی جو انہوں نے ڈالی ہے اس کی وجہ سے ہے. اور میں نے اس کو یہی کیا. میں نے میرے خیال 4 دفعہ ٹوٹل میں نے استعمال کی ہوگی. جب بھی میں نے محسوس کیا، اب بھی میں نے ٹیبل پہ رکھی ہوئی ہے، جب بھی میں نے محسوس کیا تو کہ یہاں کہ مجھے تھوڑا سا نا بھی وہی ہو رہا ہے، تھوڑا سا درد، میں نے تھوڑی سی لی اور وہاں لگا دی اور آرام آ گیا. اور تقریباً جیسے میں نے کہہ چکا ہوں کہ پہلی دفعہ میں نے لگائی تو 6 گھنٹے رہی. بعد میں یہ تقریباً 4-5 گھنٹے تک یہ نکال جاتی رہی ایک دفعہ لگانے کی وجہ سے. مسئلہ اگر آپ صبح لگاتے ہیں نا تو شاید 4-5 گھنٹے کے بعد ایک دفعہ پھر تو دن میں 2 دفعہ لگائیں گے، 2-3 دن لگائیں گے تو آپ کو کچھ بھی درد نہیں ہوگا. بالکل ہی کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہوئے. بالکل مجھے سرد کا درد نہیں ہوا، باڈی ایک نہیں ہوئی. ابھی تک میں بالکل ٹھیک ہوں. اور میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دوستوں، سارے دوست احباب جو دیکھ رہے ہیں، لمبی ہو گئی ہے ویڈیو، میں بنانا نہیں چاہ رہا تھا اتنی. جائیے سب لوگوں کو، وہ اپنی فیملی ممبر ہیں جن کو لگ سکتی ہے اور جہاں فری مل جاتی ہے، جائیے. انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، جہاں بھی UK میں اگر کوئی میری ویڈیو دیکھ رہا ہے، سب سے پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس کو ڈیلے نہ کیجیے. اب ایک دن بھی آپ نے ڈیلے نہیں کرنا اس کو. یعنی کہ ویکسینیشن از مسٹ. یعنی کہ انڈیا کے حالات آپ دیکھ لیجیے اور پاکستان میں بھی حالات کچھ اچھے نہیں جا رہے، اور UK کے حالات بھی پہلے ہی آپ دیکھ چکے ہیں. لیکن ابھی آپ نے دیکھ چکا ہوگا کہ میٹ ہینکاک کی جو چیزیں اس کا اپنے اسٹیٹ میں دیکھ چکے ہوں گے کہ جو آف پاپولیشن ہے UK کی، ان کو ویکسینیشن ہو چکی ہے. آف پاپولیشن، یہ بہت بڑی بات ہے. اور آپ کوشش کر رہے ہیں کہ ابھی پہلے 60 کے اوپر تھا، پھر 50 کے اوپر، اب 40 کے اوپر والوں کو لگانا شروع ہو گئے ہیں. جہاں بھی جب وہ ممکن ہو فوری طور پر پہلی ڈوز لگوا لیجیے. میری جو دوسری ڈوز ہے وہ جولائی کے مہینے میں لگے گی، اور میں آئی ول گو تھرو، میں دوسری بھی لگواؤں گا. کیونکہ یہ یاد رکھیے کہ جو ویکسینیشن ہے اسی وقت کام کرتی ہے جب تک آپ کو بیماری نہ ہوئی ہو. اگر آپ کو بیماری ہے، جیسے آپ کو کووڈ-19 کی بیماری ہو جاتی ہے نا، ویکسینیشن خود 10 دفعہ بھی کرائیں گے نا، کچھ فرق نہیں پڑنے والا آپ کو. ویکسینیشن جو ہے اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ کم از کم 15 سے 20 دن اس کے بعد ملیں آپ کو. یہ مثال ہے کہ آج اگر آپ کی ویکسینیشن ہوئی ہے نا، 15-20 دن کا آپ کو نے اتنی احتیاط کرنی ہے کہ آپ کو کووڈ-19 نہ ہو. جن کو اگر 15-20 دن کے پہلے ہو جاتا ہے وہ تو اس کا مطلب وہ اینٹی باڈیز اس نے ابھی نہیں بنائی تھی. اپنا جو جسم میں اینٹی باڈیز مدافعتی نظام جو ہے ڈیفینس جو ہے وہ تیار نہیں کیا تھا، اور آپ کو کووڈ-19 ہو گیا ہے. لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ فوری طور پر اگر آپ سوچیے،
اگر آپ ایک دفعہ فرسٹ ڈوز لگا لیتے ہیں نا آپ 80-85% جو ہے نا آپ پروٹیکٹڈ ہیں. اور اگر ایک دفعہ ہو جاتی ہے تو انشاءاللہ پھر یاری صحت ٹھیک رہے, اللہ خیر کرے, سب کچھ معاملات ٹھیک ہو جائے, آپ دوسری بھی لگوا سکتے ہیں, بالکل پروٹیکٹڈ ہو جائیں گے. لیکن اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ماسک کبھی بھی نہ چھوڑیے. میں تو وہ دوست کہتے ہیں, جو بائیڈن کا آپ نے بیان سنا ہوگا کہ اگر آپ 2 دفعہ لگوا لیتے ہیں بوتھ ڈوزز تو آپ کو ضرورت نہیں ہے ماسک پہننے کی. میں کہتا ہوں کہ وہ صدر جو ہوتے ہیں امریکن کے وہ ایسے ہی ہوتے ہیں. نہیں, اگر آپ کی لگ بھی جاتی ہیں 2, اپنی احتیاط مت چھوڑیے, ہاتھ دھونا مت چھوڑیے, اپنا ماسک جو پہن کر رکھنا ہے آپ نے لازمی پہن کے رکھیے. پروٹیکٹ یور سیلف, ایون آپ کو وہ لگ بھی جاتی ہے, کیونکہ یہ بہت بری بیماری ہے, بہت ہی بری بیماری ہے. آپ کے لنگز جو ہے وہ اس کو تقریباً پیس کر رکھ دیتی ہے, کھا دیتی ہے بالکل. آپ کے لنگز جو ہے وہ بالکل ختم کر دیتی ہے, اور اسی وجہ سے لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہے. جب سانس کا ایشو ہو رہا ہے مطلب ہے کہ وہ کہتے ہیں سانس نہیں لے پا رہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جو لنگز ہیں وہ کلیپس کر رہے ہیں. تو یہ جو ویکسینیشن ہے آپ کی قوت مدافعت پیدا کرتی ہے, اینٹی باڈیز بناتی ہے. تو جو دوستوں میں گزارش کروں گا, میں آپ کی فیملی کے سارے جتنے لوگ انٹائٹل ہیں, جتنے لوگ بھی انٹائٹل ہیں, بہنیں ہیں, بھائی ہیں, بیٹیاں, بیٹے, جو کچھ بھی ہے, ماں باپ ہیں, کوئی دادا دادی آپ کے گھر میں رہتے ہیں, کسی کو بھی انٹائٹلمنٹ ہے, سب کی لے کر جائیے. اور ایٹ لیسٹ پہلی ڈوز آپ نے لگوا لینی ہے. اور میں آپ کو ایشورنس دیتا ہوں کہ یار میں نے خود آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, میں آپ کے خود سامنے بیٹھا ہوں کہ ڈریے بالکل نہیں, سائیڈ افیکٹ بالکل منیمل ہے. تھوڑا بہت یہ ایسے سائیڈ افیکٹ یار دیکھیں, کسی کو دل کی بیماری ہو جائے اس کو دل کا آپریشن کرانا پڑتا ہے. بائی پاس پہلے تو ہوتا تھا, اب تو اسٹنٹ بھی ڈالنے لگے. اسٹنٹ بھی ایک پینفل پروسیجر ہے. کسی کے گردے خراب ہو جائے, کسی کو پتھری ہو جائے, کسی کو آئز کا ایشو ہو جائے, تو یار آپریشن کرانا پڑتا ہے. کسی کا بازو ٹوٹ جائے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے. لیکن ہم تکلیف جو ہے نہ سہ جاتے ہیں, اس لیے کہ ہم سوچتے ہیں کہ آج دل کا آپریشن کرا لیتے ہیں, آنے والی دنوں میں ہماری صحت ٹھیک رہے گی. وہ پوری چھاتی کھول دیتے ہیں یہاں سے, لیکن ہم اوپر کرا لیتے ہیں اس لیے کہ ہمارے دل ٹھیک ہو جائے گا, ہم شاید اور 4 دن زندہ رہ سکیں. تو یہ ٹھیکا تو کچھ بھی نہیں ہے. آگے جائیے, آگے بڑھیے. آج ہی جو لوگ دوست رہے ہیں جائیے. اور یار یہ نا سب سے پہلے اگر آپ اپنی فیملی کو بچانا چاہتے ہیں, آپ پیس آف مائنڈ چاہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ آپ سکون کی نیند سوئیں, اور آپ کو یہ نہ ہو کہ یار بیٹا بیٹی فیملی کا ممبر, وائف آپ کی, ماں باپ, کسی کو یار لگ جائے گی اور جو نا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا, آکسیجن نہیں مل رہی, دعائیں نہیں مل رہی, تو ہم کیا کریں گے. اور اس کا صرف یہ کہ جائیے اور ویکسینیشن کرا دیجیے. جیسے میں عرض کر چکا ہوں, میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, اور جو میں جیسے کہہ رہا ہوں بالکل آرام سے میں رہا ہوں, مجھے کوئی میجر ایشو نہیں ہوا. اور ابھی آپ اگر ہوتا کوئی ایسا روشا تو اب میں بیٹھا ہوں, آپ میرے پچھلے ولاگ دیکھ لیجیے اور ابھی کا دیکھیے, تو میرا یہ نہیں ہے کہ ابھی میں کچھ اس طرح بیٹھا ہوں تو منہ میرا بنا ہوا ہے, تھوڑے تھوڑے آنسو بھی نکل رہے ہیں, تو درد سے کرلا بھی رہا ہوں, تو آپ کو کہہ رہا ہوں لوگ آ رہا ہوں. نہیں, ایسی نہیں ہے. یہ میں آپ کی صحت کے لیے کہہ رہا ہوں, آپ کی فیملی کی صحت کے لیے, آپ کے خاندان کی جو صحت و تندرستی کے لیے کہہ رہا ہوں کہ گھبرائیے نہیں. اور ابھی جیسے ہی آپ کو اپرچونٹی ملتی ہے, جیسے ہی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہاں سے جو ویکسینیشن ہے وہ اویلیبل ہے اور فری اویلیبل ہے, بچ جائیے اور لگوا لیجیے. اللہ کا نام لے کر, اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو صحت و تندرستی رہے اور آپ کے پورے خاندان کو اچھا بنا رکھے. بہت ضروری ہے خاندان ٹھیک ہوں, ہم خود ٹھیک ہوں, خود ساری خوشیاں, پیسے کا مزہ آپ لے سکتے ہیں, بڑے بڑے گھروں کا مزہ لے سکتے ہیں, بڑی بڑی گاڑیوں کا مزہ آپ لے سکتے ہیں, لیکن اونلی اگر آپ کی صحت ٹھیک ہو. صحت خراب ہو جائے تو پیسہ کچھ بھی مزہ نہیں دیتا, بڑے مکان, بڑی گاڑیاں, سب کچھ چلا جاتا ہے. تو بس اس کا خیال رکھیے, اور آئی ہوپ کہ آپ فوری طور پر اپنی ویکسینیشن جو ہے نا اس کی بکنگ کریں گے, اپوائنٹمنٹ لیں گے.